बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन मोहतरम, मैं हूं मोहम्मद ज़ीशान और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल बिस्म इनसाइट। नाज़रीन मोहतरम, जैसा कि इस वक्त आज 3 से 4 दिन गुजर चुके हैं कि ग्रीन ट्रैक्टर स्कीम के मुतालिक जैसे ही मोहतरमा मरीम नवाज शरीफ साहबा ने ऐलान किया है तो उसके साथ ही इसके ऊपर प्रैक्टिकली वर्क शुरू कर दिया गया है। आज इस वक्त जब मैं ये ब्लॉग आपके लिए बना रहा हूँ, पेश करने जा रहा हूँ आपको, इस वक्त भी हुकूमत पंजाब की जानिब से इजलास जारी है, जिस इजलास में 2 किस्म के जो फैसले हैं वो फाइनल किए जा रहे हैं। उनके लिए बजट और उनके लिए मुकम्मल जो तरीक़ाकार है वो वज़ा किया जा रहा है और इसमें 2 चीज़ें ज़ेर बहस हैं। एक ग्रीन ट्रैक्टर स्कीम जो अब नए 20,000 ट्रैक्टर्स गवर्नमेंट ने देने का ऐलान किया है। वैसे तो पहले 10,500 ट्रैक्टर्स का ऐलान किया गया था 2024 के एंड पे कि हम 2025 में मज़ीद 10,500 ट्रैक्टर्स देंगे, लेकिन जब मोहतरमा मरीम नवाज शरीफ साहबा ने जो पहले ट्रैक्टर्स थे उनको डिलीवर करने के बाद तमाम तर किसानों का जज्बा देखा, तमाम तर किसानों को जो फ़वाइद मिले थे और उसके बाद जो एक बम्पर क्रॉप हुई पंजाब में, पूरे बाकी जितने भी तीनों सूबे हैं उन तमाम सूबों से ज़्यादा जो है डिमांड यहाँ पे नज़र आई। तो फिर मोहतरमा मरीम नवाज शरीफ साहबा ने अपनी काबीना में ये फैसला किया कि अब किसानों को 10,500 की बजाय इस साल 2025 में 20,000 ट्रैक्टर्स देते हैं। तो 20,000 ट्रैक्टर्स देने के लिए जैसे ही फैसला लिया गया, उसके बाद आज इस वक्त जो इजलास जारी है उसमें ये फैसला किया जा रहा है कि इन 20,000 ट्रैक्टर्स के लिए सब्सिडी कितनी दी जाएगी और इस सब्सिडी के साथ साथ आपको किसान कार्ड जो दिए जा रहे हैं उनके मुतालिक भी, क्योंकि किसान कार्ड की तमाम जो रकम है वो गवर्नमेंट ने वापस करना शुरू कर दी है। आज इस वक्त 19 मई है और ये कोशिश की जा रही थी कि 17 मई तक जो है ये पेमेंट क्लोज़ कर ली जाए, लेकिन अभी तक बहुत सारे किसानों की तादाद है जिन्होंने अभी तक पेमेंट नहीं दी। तो इसका जो इसकी वसअत जो है, तारीख जो है, इसको तकरीबन 30 से 31 मई तक बढ़ाया जा रहा है। जैसे ही तमाम तर किसान अपने पेमेंट्स मुकम्मल कर लेंगे तो उसके साथ ही किसानों के लिए एक नया पैकेज लाया जा रहा है जिसमें 60,000 रुपये पर एकड़ किसान कार्ड के ऊपर भी जारी करने का मनसूबा तैयार कर लिया गया है। आज की इस वीडियो में हम आपको किसान कार्ड के मुतालिक भी बताएंगे, लेकिन उससे पहले आपसे जो मेन इस वक्त डिस्कशन है वो ग्रीन ट्रैक्टर स्कीम के हवाले से है कि आप लोग ग्रीन ट्रैक्टर स्कीम किस तरीके से हासिल कर सकते हैं। जो 2024 में आपके पास स्कीम आई, इसमें बहुत सारे किसानों ने बहुत सारी गलतियां की हैं, अप्लाई करते हुए मिस्टेक्स की। उसके बाद उनके पास जो ज़मीन थी, बहुत सारे किसानों के एक भाई के नाम पर 20-20 एकड़ मौजूद थी जबकि दूसरे भाई के नाम पर ज़मीन ही मौजूद नहीं थी। और आज हमारे पास कुछ दोस्तों के मैसेजेस आ रहे थे कि हमारे पास ठेके पे ज़मीन है, क्या हम भी अप्लाई कर सकते हैं। मुकम्मल तफसीलात आपको इसी वीडियो में देते हैं, लेकिन उससे पहले हमारी बार बार आपसे एक ही गुजारिश होती है कि अगर आपको हमारे इस चैनल के मुतालिक मालूमात चाहिए कि जो मालूमात हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं आपको फ़ायदा दे रही हैं, आप इसके मुतालिक मालूमात लेना चाहते हैं, तो चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही जो घंटी का निशान आता है उसके ऊपर भी लाजमी तौर पर प्रेस कर दिया करें, वीडियो को लाइक कर दिया करें, ताकि जितनी भी नई से नई मालूमात हैं वो आप आसानी देखते रहें और आप उनसे फ़ायदा भी हासिल करते रहें। जी नाज़रीन मोहतरम, सबसे पहले ज़िक्र करेंगे कि ग्रीन ट्रैक्टर स्कीम के ऊपर इस वक्त जो सब्सिडी है वो कितनी दी जा रही है। तो इसका फ़ाइनल तौर पर जो डिसीजन है वो आज के इजलास में ले लिया जाएगा। हमारी जो आने वाली कल की वीडियो होगी उसमें हम आपको लाजमी तौर पर इसके मुतालिक फाइनल नोटिफिकेशन दिखा देंगे कि इस वक्त आपको इतनी जो सब्सिडी है वो दी जा रही है, लेकिन अभी उसका फ़ैसला जारी है। लेकिन जहाँ तक ज़्यादा से ज़्यादा हमारे ज़राए ने कन्फर्म रिपोर्ट दी है वो यही है कि जो पॉलिसी सब्सिडी के हवाले से है वो 2024 वाली सब्सिडी ही आपको दी जाएगी। 10 लाख रुपए ही दिए जाएंगे, इससे ज़्यादा जो है वो नहीं दिए जाएंगे। लेकिन अब एक और चीज़ में तब्दीली की जो है बात गश्त कर रही है कि क्योंकि जो ट्रैक्टर्स हैं, एक ट्रैक्टर है जिसकी मालियत 20 लाख रुपए है, दूसरा ट्रैक्टर है जिसकी मालियत 50 लाख रुपए है।
تو گورنمنٹ نے 20 لاکھ والے کے اوپر بھی 10 لاکھ روپے سبسڈی دی ہوئی ہے اور 50 لاکھ والے پہ بھی 10 لاکھ کی سبسڈی دی ہوئی ہے. تو اس وجہ سے تھوڑا سا کسانوں کے لیے مسئلہ پیش آ رہا تھا. تو اس وقت گورنمنٹ نے اس کے اوپر بھی فائنل جو ہے نا ڈیسیژن لینا شروع کر دیا ہے. ممکن ہے، عین ممکن ہے کہ آپ کو آنے والے دنوں میں ایک بڑی خوشخبری یہ بھی ملے کہ آپ کے جو ٹریکٹرز ہیں ان کی پرسنٹیج کے حساب سے ان کے اوپر سبسڈی دی جائے. مثال کے طور پر اگر 20 لاکھ والے ٹریکٹر پر 10 لاکھ روپے سبسڈی ہے، 50% آپ کو گورنمنٹ دے رہی ہے اور 50% آپ دے رہے ہیں، تو یہ آنے والے دنوں میں یہ بھی ممکن ہو سکتا ہے کہ جو آپ بڑا ٹریکٹر لیں گے تو اس ٹریکٹر پر آپ کو جو امداد ہے، جو سبسڈی ہے وہ زیادہ دی جائے گی. یعنی وہ بھی 50% ہی ہو سکتی ہے یا 40% ہو سکتی ہے. مثال کے طور پر اگر 30 لاکھ کا ٹریکٹر ہے تو آپ کو 13 سے 14 لاکھ روپے جو ہے وہ گورنمنٹ اپنے سے ادا کرے گی، باقی جو ہے وہ آپ نے اپنے سے ادا کرنا ہوں گے. تو اس کے پر بھی اس وقت جو مکمل طور پر فیصلہ ہے وہ جاری ہونے والا ہے. اور اگر آپ اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو اپلائی کے لیے اس وقت فائنل طور پر جو ڈیٹ فکس کی جا رہی ہے اس میں جون کے بجٹ کا انتظار کیا جا رہا ہے. جیسے ہی جون کا بجٹ فائنل ہو جائے گا اس کے بعد آپ کو اپلائی کرنے کے لیے مکمل طور پر آن لائن پورٹل بھی دے دیا جائے گا، اور جس پورٹل کے ذریعے سے آپ گھر بیٹھے آن لائن اپلائی بھی کر سکیں گے. جہاں تک بات ہے ڈاکومنٹیشن کی، تو اس میں آپ کو واضح طور پر بتاتے چلیں کہ وہ تمام کسان جن کی زمین کم از کم 2.5 ایکڑ ہے اور زیادہ سے زیادہ 60 ایکڑ ہے، اس کے درمیان تمام تر کسانوں کو سبسڈی دی جائے گی اور وہ سب اہل ہوں گے. 2.5 ایکڑ سے کم والے جو کسان ہیں، پہلی جو سبسڈی آپ کو ملی تھی یا اسکیم آپ کے لیے جاری کی گئی تھی تو اس میں 1 ایکڑ تک کے لوگ بھی شامل تھے، لیکن اب گورنمنٹ نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ یہ جو زمین کی ایک تعداد ہے ایکڑ کے حساب سے اس میں اضافہ کیا جا رہا ہے، وہ وہی نہیں رہے گی جو 1 ایکڑ تھی. کیونکہ پہلے جو آپ کو ٹریکٹرز دیے گئے ہیں، جن لوگوں کے پاس 1 ایکڑ زمین تھی تو انہوں نے بہت سارے گھپلے کیے ہیں، ٹریکٹرز بیچے ہیں، تو اس وجہ سے یہ بھی مسائل درپیش ہیں. بہت ساری باتیں ہیں جو ہم بار بار ہمیں ایک ہی ویڈیو میں یا دوسری ویڈیو میں جو ہے ریپیٹ کرنا پڑتی ہیں. اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جن تک ہماری ویڈیو نہیں پہنچی ہوتی تو وہ پہلی بار دیکھ رہے ہوتے ہیں، تو ہماری کوشش ہوتی ہے کہ انہیں وہی معلومات کا پتہ اچھے سے چل جائے. اب اگر بات کی جائے کسان کارڈ کے حوالے سے، تو آپ کو کسان کارڈ سے انشاءاللہ تعالی جون کے مہینے سے 60,000 روپے پر ایکڑ کے حساب سے ملنے جا رہے ہیں. جتنے ایکڑ آپ کے پاس زمین ہے جس کا آپ کو کسان کارڈ جاری کیا گیا ہے، اس حساب سے آپ کو تمام تر کسانوں کو 60,000 فی ایکڑ بھی ملنے جا رہے ہیں، اور 5,000 روپے کی جو ہے وہ امدادی رقم فی ایکڑ بھی آپ کو بالکل مفت دی جا رہی ہے، جس کی کوئی واپسی بھی نہیں ہوگی. اور یہ ان لوگوں کے لیے جو کہ جن کسانوں کی گندم ہوئی ہے لیکن اس کا ریٹ کم تھا، اس وجہ سے آپ کو یہ پیمنٹ ادا کی جا رہی ہے. امید کرتے ہیں کہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. ویڈیو پسند ہے تو ویڈیو کو لائک لازمی کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، اور ہمیں دیجیے گا اجازت. اللہ حافظ.